अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद दे चे खबर जमंग टॉपिक जू जियोग्राफिकल रीजन्स। पर जू जियोग्राफिकल रीजन्स की होलार्कटिक रीजन, पर होलार्कटिक रीजन की पेलियार्कटिक रीजन शवे हो, और नन जमंग टॉपिक दे नियार्कटिक रीजन। सही दा नियार्कटिक रीजन चिकम मुंग डिस्कस कहो दे द पर अवल नंबर मुंग मैप चिकम दे जोड़ को मतलब डायरेक्शंस बे चिकम दे ड्रा कुछ मुंग द पता लगे छे नॉर्थ कम तरफ ते साउथ कम तरफ ते ईस्ट कम तरफ ते वेस्ट कम तरफ ते। सही दा देना बाद भी आज सर लोकेशन दे मतलब दा कम नियार्कटिक रीजन मुंगा डिस्कस कौन चे दे लोकेशन कम जे कि दे दा दे मैप बंदे पे कम जे कि प्रोत दे नो दा जमुंग सर पेलियार्कटिक रीजन दे दा नियार्कटिक रीजन दे दा न्यूट्रॉपिकल दे इथियोपियन ओरिएंटल औ ऑस्ट्रेलियन रीजन। नो नियार्कटिक रीजन जमुंग सर पे दे जे बंदी प्रेजेंट दे प लोकेशन की चिकम दे मुंग त शो शो ची दे दे सर पे गवन की कम रीजन्स दी औ दा पे कम जे बंदी प्रोत दे। देना बाद राजी जमुंग सर एक्सटेंट मतलब चे दे हद जमुंग सरा कम दे कम कम जयुन पदी की राजी। नो नॉर्थ अमेरिका पदी की शामिल द ग्रीनलैंड पे की शामिल दे औ मेक्सिको चे कम दे पदी की शामिल दे। द मेक्सिको जमुंग सरा ब्या पनी ट्रॉपिकल रीजन की मिश्ता औ पनी आर्कटिक रीजन की मिश्ता मतलब स पोर्शन पनी आर्कटिक रीजन की दे औ स पोर्शन पो न्यूट्रॉपिकल रीजन की दे। सराउंडिंग ले चुमुंग राशु पर फोर्थ नंबर मुंग सराउंडिंग्स डिस्कस को नो नार तरफ ता आइस मौजूद दे। सही दा कम चे जमुंग सरा दानियार्कटिक रीजन दे नो दे देना नार तरफ ता जमुंग सरा सा मौजूद दे आइस मौजूद दे। सही दा आइस होम जमुंग सरा वाटर दे। सही दा कनो पा आइस फार्म की देना इलावा इस तरफ ता सी मौजूद दे वाटर मतलब वेस्ट तरफ ता चिकम दे हम सी मौजूद दे वाटर औ साउथ तरफ ते चिकम दे जमुंग सरा सशे मौजूद दे नेरो लैंड ब्रिज मौजूद दे चे आगे तमंग इस्तमस ऑफ पनामा वायु विच इज कनेक्शन विद न्यूट्रॉपिकल रीजन। चिदा जमुंग सरा द न्यूट्रॉपिकल रीजन सरा लैंड कनेक्शन दे। सही दा इस्तमस ऑफ पनामा और तसे के विच इस्तमस जमुंग सरा यो नरे लारी तो विच दा आगे ना चार चापेरा उबई यो साइड तम थी उबई उबल साइड तम थी उबई और यो नरे लारवी न इस्तमस औ अब पनामा और तजे कोई चीज़ जमुंग सरा सेंट्रल अमेरिका की पनामा यो जे दे यो सिटी दा नो पागी की जमुंग सरा जी कम दे दा कशांती यो ब्रिज दे यो कनेक्शन दे नुजे कोर तमंग वाय इस तमसाप पनामा नो यो रफ डायग्राम ब्या दुबारा चिकम दे जोड़ क्रश हुए दे दे दबारे चिता उस तदा सराउंडिंग्स क्या राशी नो कता सुगोर नो नार तरफ ता जमुंग सरा आइस मौजूद दे। सही दा चिदाम जमुंग सरा सदी वाटर दे खोपा आइस फार्म की दी देना इलावा इवन दा ची दा ग्रीनलैंड चिकम दे नो दा हम जमुंग सरा आइस की पटवी। सही दा खा दे इस तरफ ते जिकम दे जमुंग सरस मौजूद दे वाटर मौजूद दे सी दे औ वेस्ट तरफ ते जिकम दे हम सी वाटर औ कम ची दे खा जमुंग सरा नियार्कटिक रीजन दे नु नियार्कटिक रीजन के मेनली जमुंग सरा नॉर्थ अमेरिका राजी दे देना इलावा एक दग ग्रीनलैंड दे औ स हिस्सा द मेक्सिको नो द मेक्सिको न दे खा जमुंग के ला राशु बियानो जमुंग सरा यो रीजन राजी ची आगे तमंग वायु पनामा औ दग पनामा की जमुंग सरा यो नरे लैंड ब्रिज मौजूद दे चाहे तो मंगो इस्तमस अब पनामा और दागे न बाद भी आजमंग सर न्यूट्रॉपिकल रीजन मौजूद दे। सही ना नो दाग खबर हम दल तक ही चिपस साउथ तरफ ता इस्तमस अब पनामा मौजूद दे चाहे आजमंग सर लैंड कनेक्शन दे मतलब लैंड ब्रिज दे द न्यूट्रॉपिकल रीजन सरा। क्लाइमेटिक कंडीशन लेकिन मंग राशन पर डायग्राम की तरफ क्लियर द चिकम जमुंग सर पद इक्वेटर बांधे कम रीजन प्रातः भी नो आगा जमुंग सर ट्रॉपिकल रीजन भी और इक्वेटर ने चिकम नार तरफ ता या साउथ तरफ तक कम रीजन भी नागे तमंग टेम्परेट रीजन वायु नो कता सुपर दलता लोकेशन की उगो रही नियार्कटिक रीजन जमुंग सर पर कम से कि पो टेम्परेट रीजन की चिकम दे लोकेटेड द नो ग्रेटर पार्ट दे जमुंग सर पर टेम्परेट रीजन की दे और कले ची जमुंग सर यो इलाका पर टेम्परेट रीजन की भी दे टेम्परेचर बसे भी मॉडरेट भी क्यारा खबर है ची गर्म न दा नो मतलब मोतदिल टेम्परेचर है दे रेनफॉल बप के हम सभी मोतदिल भी मॉडरेट भी जैके ची कम इलाका डेर ज्यादा गर्म हुई नो आगे जैके बट डेर ज्यादा बुखारात पासी अब या डेर ज्यादा वरियस जुड़ी गई डेर ज्यादा बारह ने बकी खुश बक कम जैकी गर्मी डेर ज्यादा न दा नो पाया जैके बल लग बुखारात पासी लग बुखारात पासी नो लग वरियस जुड़ी गई लग वरियस जुड़ी गई नो लग बारान बकी खा देने अलावा फॉरेस्ट चिकम दे जमुंग सर नाट तिक फॉरेस्ट हम तिक ने दिस के जब कम जाके डेर बारान ने की गनो पागा जाके गन वेजिटेशन वी गन फॉरेस्ट वी और जब कम जाके लग बारान ने की गी या मोतदिल बारान ने की गी मॉडरेट बारान ने की गनो पागा जाके जमुंग सर ब्याद फॉरेस्ट तिक ने वी डेर ज्यात चिकम दे नो गन ने वी जूलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स लगे मुंगरा शुनु मैमल्स ला अवल नंबर मुंगरा शुनु मैमल्स पे की 26 फैमिलीज दी स्वेल स्वेल चिकम जमुंग सर दे नुदा यो रोडेंट दे
او دا د فیملی اپلوډونټډ سره تعلق ساتي. دا پکې زمونږ سره چې کوم دی انډیمیک دی، صحیح ده، مطلب په دغه ځای کې خاص کار چې کوم دی اوسیږي. راکی گوٹس، ارمډیلوز او اپوسم چې کوم زمونږ سره دی، کوم چې مارسوپیل دی پاوچ میمل، هغه هم زمونږ سره دغلته اوسیږي. برز ده کوم غره شون ده برز کې 59 فیملیز دي. دینه علاوه پکې زمونږ سره کامن برز پکې دي، هاکس دي، همنګ برز، کرینز او ولچرز وغیرہ چې کوم دي دا پکې موجود دي. ریپټایلز ده کرا شو ده هغه پکې 21 فیملیز دي. او هیلوډرما زمونږ سره پکې پوائزنس لیزرډ دي، نو دا پکې موجود ده. او دینه علاوه لیټرز ریټل سنیک چې کوم دي دا پکې هم موجود دي. امفیبینز لکرا شو 14 فیملیز دي. ٹیلڈ ایمفیبینس پہ کہ ہمشتہ کم جزمون سر سیلیمنڈرز ایٹسیٹرا دی، او ٹیل لیس ایمفیبینس پہ کہ ہمشتہ کم جزمون سر فراگز او ٹوڈز دی، تاسو تپتا دا پدی پیسے ٹیل نوی. خادین علاوہ افینیٹیز لکم انگرا شو، مطلب دے دیکھ کشش دے کم ریجن سر جی کم دے دیر زیاد دے افینیٹیز، نو کہ افینیٹیز لرا شن دے دی دا افینیٹیز سن آشنا بندی دا. زکا یواز پدی وجہ نچ پدی کی کم اینیملز دی نو ہاگا مطلب د دې سره دي، بلکې دا سشته چې د دې په گاوند کې چې کوم انیملز شته نو هغه په دې کې نشته، یا په دې کې چې کوم انیملز دي نو هغه په گاوند کې نشته. لکه سرپرایزنګلی نو کیملز په دې کې نشته، حالانکه کیملز په پلیارکټیک ریجن او په نیوټراپیکل ریجن کې شته. کوم چې د دې پلیارکټیک ریجن دی، ګوره د نیوټراپیکل او د پلیارکټیک انو کلایمیټک کنډیشنز او نور انیملز وغیرہ چې کوم دي تقریبا یو شانتی دی، ویجیټیشن ٹمپریچر وغیرہ دا یو شانتی دی. کیمل دلتا شتا دلتا نشتا، دغه شانتی دی سره لینڈ برج موجود دی استما سب پاناما، دلتا کی هم زمون سره کیمل موجود دی او دلتا نشتا، نو مطلب دا زمون سره ناشنا غوندی دی. خود دین علاوه کومنګ خبره وکو نو ریلیشن شپ ود نیوټراپیکل ریجن، د نیوټراپیکل ریجن سره ریلیشن شپ شتا بیکاز اف استما سب پاناما، ځکه چې دغه کوم لینڈ برج چې موجود دی نو ښکارا خبره ده لینڈ برج چې کله موجود وي نو انیملز پی د یو علاقې نه بل علاقې ته ځي. ښه، دین علاوه که مونږ ایز ا هول وګورو، مطلب کمباینلی مونږ وګورو، نو د دې چې کوم فانا ده کوم انیملز دي نو هغه زمونږ سره ډیر زیات ریلیشن شپ ساتي د چا سره، د پلیارکټیک ریجن سره. او دا خبره مونږ په پلیارکټیک ریجن چې کله مونږ ډسکس کولو نو په هغې کې مونږ کړي وو چې د پلیارکټیک ریجن چې کوم انیملز دي، کوم کلایمیټک کنډیشنز دي، کوم فارسټ دي، کوم ټمپریچر وغیرہ دي، نو دا زمونږ سره تقریبا د نیارکټیک ریجن په شانتی دي. په دې وجه باندې هیلپرین ساینټیسټ چې کوم دی نیارکټیک ته او پلیارکټیک ته په شریکه باندې هولارکټیک ریجن ویلی وو، صحیح ده. آرکټیک ریجن مونږ هغه ریجنس ته وایو کوم چې د نارت پول سره ریلیټډ دي، نو مطلب دا نارت پول طرف ته دي، نو په دې وجه باندې ایز ا هول هغه چې کوم دی دا یو دغه اغستی او، صحیح ده، او ورته نوم ورکړی وو هولارکټیک ریجن.